अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सैयदा शहला रज़ा, मिनिस्टर फॉर विमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट सिंध। रमज़ान का चाँद नज़र आते ही सब लोगों की ये ख्वाहिश होती है कि वो जितनी इबादत कर सकते हैं इस महीने में करेंगे, और बच्चा बच्चा जो है वो हर घर में ज़िद कर रहा होता है कि मुझे रोज़ा रखना है। और मैं क्लास 5 में थी जब मैंने ज़िद करनी शुरू की कि मुझे रोज़ा भी रखना है, और मुझे जो है मेरी है ना आप रोज़ा कुशाई करें। उस दिन मैंने रोज़ा रखा, मुझसे छोटी बहन है तकरीबन 2 साल, उसने भी रोज़ा रख लिया। और मेरी रोज़ा कुशाई के साथ साथ समझें कि उसकी भी रोज़ा कुशाई हो गई, और सब उसके लाड उठाने में लग गए क्योंकि ज़ाहिर है वो छोटी थी। और फिर मगरिब के वक्त से थोड़ी देर पहले तो उसने रोना शुरू कर दिया कि उसको जो है वो बहुत रोता लग रहा है। अम्मी उसे गोद में लेके बैठ गई बहलाने, और इस तरह मेरी रोज़ा कुशाई तो हो गई। मेहमान भी थे लेकिन सबकी तवज्जो मेरी छोटी बहन की तरफ थी। और मुझे याद है पहले इसी तरह के होते थे कपड़े। ग्रीन मेरी शर्ट थी और ऑरेंज मेरा गरारा बनाया गया था। ऐसे ही ज़्यादा लोग नहीं थे, थोड़े से मोहल्ले के बच्चे थे, काफ़ी लड़कियां थीं उसमें मोहल्ले की, और क्योंकि हम लोग हैदराबाद में रहते थे तो रिश्तेदार तो कराची में थे सारे। इस तरह रोज़ा कुशाई हो गई, और उसके बाद से आज तक अल्हम्दुलिल्लाह। और अब तो माशाल्लाह से मेरी काफ़ी रफ़्तार है कुरान शरीफ पढ़ने की, मैं काफ़ी तेज़ी से पढ़ती हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह 4 दफ़ा के करीब मेरे हो जाते हैं से कुरान शरीफ को मैं 4 दफ़ा पढ़ लेती हूँ। अच्छा, रोज़ा मैंने अपनी ज़िद करके रखा था। हमारी अम्मी तो रोज़ा रखवाती थी और कहती थी 10 बजे बच्चों का खुल जाता है रोज़ा। उस ज़माने में हम बच्चे तेज़ नहीं थे, और लेकिन फिर ज़िद करके कि नहीं मुझे रखना है, और मैंने रख लिया था। कुल नए-नए क्लास 5 में आए थे। यही याद है कि मतलब क्लास 5 में आ गए थे, छुट्टियाँ थीं, नई क्लास शुरू नहीं हुई थी, और जून जुलाई की पहले अगस्त में ही शुरू हुआ करता था नया। तो उस छुट्टी में ही हमने जो है रमज़ान आया था और रोज़ा रखा था, और उसमें खुशी ये थी कि क्लास की लड़कियों को बताएंगे कि रोज़ा रखा था। लेकिन उसमें सबसे अहम बात ये थी कि बहन छोटी थी, उसने भी साथ रख लिया था, और वो बहन आज भी छोटी मुझे हमेशा छोटी लगती है। आमतौर पर बच्चों को रोज़ा पहला लगता है, लेकिन मुझे रोज़ा नहीं लगा, और मेरा बड़ा आराम से वो रोज़ा कटा। और हाँ, छोटी बहन को लग रहा था, और शायद एक वजह ये भी हो कि क्योंकि उसको लग रहा था तो मैंने कहा नहीं मुझे नहीं लग रहा। तो एक होता है, और वैसे मुझे रोज़ा नहीं लगता है। सिर्फ़ 1-2 दफ़ा मेरा बीपी काफ़ी लो हो गया था, तो रोज़ा खोलते ही मुझे वॉमिटिंग्स शुरू हो गई थी, तो वो था। और लास्ट ईयर तो मैं रमज़ान से एक दिन पहले गिर पड़ी थी, लेकिन फिर भी रख लिया था, और कुछ लास्ट ईयर मेरे कुछ कम रोज़े हो गए थे। मैं शुरू से ही काफ़ी शरारती, और मैंने कभी बैठना नहीं सीखा, तो सारी दोपहर में कुछ ना कुछ करती रहती थी, और अम्मी जो है ना मुझ पे नाराज़ होती थी क्योंकि वो सोया करती थी। तो जिस दिन मेरा रोज़ा था, तो क्योंकि 1 हफ़्ते से मैं ज़िद कर रही थी रखना है, और अ, ईद का जो सूट हमारी अम्मी ने बनाया था वो फिर मुझे रोज़े पे ही पहनाया, फिर ईद के लिए दूसरा बना दिया था वो। तो अम्मी जो है ना मुझे उन्होंने कहा कि अगर तुमने ज़्यादा शरारत की तो मैं शाम को तुम्हें जो तुम्हारे कपड़े हैं वो नहीं पहनने दूँगी, फिर तुम कोई आम से कपड़े पहन के करना। तो वो जो एक उछलने कूदना और तंग करना, या ये कि कुछ ऐसे काम करना जिससे खटखट सी हो और अम्मी उठ जाएँ, वो मेरा उस दिन इस तरह से रोका गया था। और सबको फ़िक्र ये थी कि ऐसा ना हो कि इसको रोज़ा लगे। तो मेरे फ़ादर मुझे बहुत करीब हमेशा रखा उन्होंने। तो उन्होंने कहा कि भाई आओ ज़रा मेरे पास आके लेट जाओ, तो इस तरह मुझे काबू किया गया। अब शाम की जो तैयारी थी वो काफ़ी मुख्तलिफ थी, और मैं शरबत बहुत शौक़ से पीती हूँ आज भी, और मुझे ये था कि शरबत बहुत सारा बनना चाहिए। और पकौड़े मैं अब तो बिल्कुल भी नहीं खा रही होती हूँ, लेकिन पकौड़े तो लाज़मी हैं। लेकिन जो मुझे हो रहा था शौक़ वो ये था कि काफ़ी सारे लोग थे जिनको आना था, मतलब बच्चे भी काफ़ी थे, और मतलब सारे दोनों बहनों के दोस्त मिलकर,
اور بڑے بہن بھائیوں کے بھی سب مل کر جو بچہ پارٹی تھی، کیونکہ بڑے بہن بھائی بھی بہت بڑے نہیں ہیں، سب میں 2-3 سال کا ہی ڈفرینس ہے، تو 31 تو بچے ہو گئے تھے ہم سارے، اور پھر ان کے والدین ملا کے تو یہ تقریباً 50-55 سے زیادہ لوگ تھے. تو میں نے جب فروٹ کٹتے دیکھے یہ منظر مجھے بہت اچھا لگا تھا، اور میرا دل چاہ رہا تھا کہ چاٹ میں شام کو بہت ساری کھاؤں گی، لیکن ایسا نہیں ہوا، اور شربت پہ ہی میں نے زیادہ گزارا کیا. اور ابھی بھی میرا یہی حال ہے کہ میں جو ہے وہ صرف پہلی ایک چیز کوئی کھاتی ہوں، کھجور، اور اس کے بعد میں سب مجھے ٹوک رہے ہوتے ہیں کہ اتنا پانی ایک دم نہیں پیو، لیکن حقیقت یہی ہے کہ میری سحری ہو یا افطاری، اس میں بہت زیادہ میں لیکوڈ اور خاص طور پر پانی بہت پیتی ہوں. تو ہمیشہ مجھے تو یہی یاد ہے کہ میرے زندگی میں روزے موسٹلی گرمیوں میں ہی آئے. ہاں، جب میں واہ کینٹ میں رہ رہی تھی، اور جب روزے جو ہیں وہ سردیوں میں آئے تھے، اور مجھے بہت ہی اچھا لگتا تھا. مطلب 5:45 کے قریب، یا شاید اس سے بھی پہلے روزہ کھل جاتا تھا، اور رات کو مجھے بڑے الجھن ہوتی تھی کیونکہ کچن نیچے ہوتا تھا، نیچے آنا اوپر جانا، تو بہرحال وقت گزر ہی جاتا ہے. جو میں نے پہلے بھی یہ بتایا، لیکن مجھے آج بھی لائٹ اورنج اور ڈارک گرین بہت اچھا کمبینیشن لگتا ہے. ڈارک اورنج اس کے ساتھ مجھے مزہ نہیں دیتا. شاید آپ کے بچپن کی کوئی چیز ہوتی ہے جو آپ کو پسند ہوتی ہے، آپ کے دل میں اتر جاتی ہے. اور پہلے ہمارے گھروں میں یہ بہت ہوتا تھا، اور اب بھی ہوتا ہے. اور میں اب بھی جو میری اطراف میں میرے بھائی کی بیٹیاں ہیں، وہ جب بھی آتی ہیں، میں ان کے بڑے، اگر وہ عید پر ہیں پاکستان میں، تو میں ان کے بڑے ٹریڈیشنل کپڑے بناتی ہوں. یہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں جو ہیں وہ انسان کو ہمیشہ یاد رہتی ہیں. پہلا روزہ ہو، یا یہ کہ آپ کا کالج کا پہلا دن ہو، یا آپ کا میٹرک کا رزلٹ ہو، یا آپ کا FSC کا رزلٹ ہو، یا آپ کا آخری ہو، کچھ چیزیں بہت یاد رہتی ہیں. اور بڑی گھر میں جو اس کی پذیرائی ہوتی ہے وہ بھی الگ ہوتی ہے. اور مجھے یہ بھی معلوم ہے ہمیشہ کہ جب تک میں اور میری بہن چھوٹے رہے، ہم اپنے ابا کے ساتھ مسجد جاتے تھے عید کی نماز پہ. بڑے خوش ہوتے تھے پیچھے بیٹھ کے کہ سب لوگ نماز پڑھ رہے ہیں. اور بعد میں مجھے احساس ہوا کہ پتہ نہیں ہم کیوں خوش ہوتے تھے آج تک نہیں پتہ، لیکن ہم مسجد چلے جاتے تھے ابا کے ساتھ کپڑے بدل کے، دونوں بھائیوں کے ساتھ. ایک اس کی وجہ یہ بھی تھی کہ ہم دونوں بہنوں سے دونوں بڑے بھائی تھے، اور ڈفرینس کم تھا، تو ہم ہمیشہ ان کے ہی ساتھ کھیلے، تو انہی کے ساتھ جاتے تھے. میرے والد بڑے کھانے پینے کے شوقین تھے، اور لیکن رمضان میں وہ جو تھے بڑے تحمل سے ہوتے تھے، اور ہمارے ساتھ جو ہے وہ افطار مطلب جو لگائی جاتی ہے ٹیبل پہ یا دسترخوان پہ، وہ لگوایا کرتے تھے. اور مجھے بہت اچھی طرح حیدرآباد میں جو ہمارا گھر تھا اس کا منظر یاد ہے کہ وراندے میں ہماری امی پنکھے لگا کر اور فرش بچھا کر جو ہے وہ پورا دسترخوان لگتا تھا، اور ہم سارے، خاص طور پہ میں اور میری چھوٹی بہن، بھاگ بھاگ کے اس میں پلیٹس لگاتے تھے، چمچے لگاتے تھے. اور والد صاحب جو ہیں وہ زور سے بتاتے رہتے تھے، ہاں بھائی اتنی دیر رہ چکی ہے، اتنی دیر ہے، کوئی مسئلہ تو نہیں ہے، سب ٹھیک ہے. اور ہمیں یہ بہت اچھا لگتا تھا کہ نام لے کے پکارا جائے. یا جو ہے سحری میں جو ہے وہ ضرور کہتے تھے کہ کچھ میٹھا بنا لو. تو ٹھیک ہے، جو بھی آپس میں رنجشیں ہو جاتی ہیں ہماری خاندان کے اندر، پارٹی سے باہر دوسری پارٹی کے ساتھ، ان رنجشوں کو صرف نظریات کی حد تک رکھیں. اور چاہے آپ کے سیاسی مخالف ہوں یا خاندان میں مسائل ہوں یا دوستوں میں، کوشش کریں کہ یہ تلخ جو راستہ ہے اس کو کم کریں، اپنا کردار ادا کریں، سامنے والے کی طرف نہیں دیکھیں. آگے ہماری عید کی خوشیاں ہماری منتظر ہیں، اور آپ سب کو رمضان مبارک.